बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा, और सबसे बड़ी दुआ है कि अल्लाह आज पाकिस्तान को ये मैच जिता दे, ये वर्ल्ड कप का फाइनल जिता दे, एक बार फिर से 92 की हिस्ट्री रिपीट हो जाए। और ऐसे मौके पर जब मुल्क का माहौल इतना कॉम्प्रेस है तो वाहिद खुशी का जो जरिया है वो हमारे पास क्रिकेट है, और इस खुशी की वजह से अल्लाह पाकिस्तान की तमाम माहौल को खुशियों में कर दे। चाहे इसके लोग शायद चाह रहे हो कि सियासी आज मैं कुछ अपडेट आपको दूं, डेफिनेटली हम आपको जरूर आगे अभी वीडियोस के अंदर जरूर देंगे, लेकिन इस वक्त एक्साइटमेंट का माहौल है। इमरान खान साहब के कुछ मैसेजेस पहुंचे, लेकिन कुछ बराह रास्त उनकी फीलिंग्स ओरिएंटेड मैसेज रमीज राजा साहब की शक्ल में जो उन्होंने खिताब किया, रमीज राजा साहब ने बिल्कुल 92 का वो कॉपी पेस्ट किया, उससे मुतालिक कुछ डिटेल्स बतानी है। इमरान खान साहब ने विक्ट्री के हवाले से जो टॉप टिप्स दिए उससे मुतालिक भी डेफिनेटली आपको बताना, और कोई शक नहीं पाकिस्तान के बॉलर्स के ऊपर अब ये तमाम जिम्मेदारी आ गई है, और इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान ये मैच जीतेगा। और 92 की हिस्ट्री बता रही है इस वक्त, बिल्कुल 92 वाली सूरत हाल इस वक्त पैदा हुई है। कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं जो आपको बताने। क्राउड किसको सपोर्ट कर रहा है, खुद ऑस्ट्रेलिया किसको सपोर्ट कर रहा है, खुद इंडिया जिसकी एक बहुत बड़ी कम्युनिटी उधर मौजूद है वो किसको सपोर्ट करे और किन ग्राउंड पे सपोर्ट कर रहे हैं, ये तमाम चीजें बड़ी मजेदार है। बिल्कुल 92 वाली सिचुएशन इस वक्त बनी हुई नजर आ रही है ऑस्ट्रेलिया में। दुनिया भर की दुआएं किसकी तरफ है, और वाकई उस मैसेज का इमरान खान साहब के बाबर आजम ने किस तरह का असर लिया है, चाहे इसके रमीज राजा की शक्ल में, चाहे इसके आज के दो फ्रेश ट्वीट्स की शक्ल में, सारी की सारी चीजें एक के बाद एक डिस्कस करते हैं। हाँ, मियां साहब का कुछ है मामला, क्योंकि पूरी शरीफ फैमिली उधर मौजूद है इंग्लैंड में, और मैच इंग्लैंड के साथ है फाइनल। मैं एजराए मजाक ही कह रहा हूँ, एजराए तफन्नुन नहीं कह रहा हूँ कि भाई इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रहा है कि मियाँ फैमिली ने या शरीफ फैमिली ने किसकी तरफ होना है, पाकिस्तान की तरफ होना है या उनकी तरफ होना है जिनकी तरफ वो रह रहे हैं। तो बहरहाल चीज़ें बड़ी मज़ेदार है, एक के बाद एक आपका सिचुएशन के हिसाब से डिस्कस कर लेता हूँ। सबसे पहले जी 92 वाली सूरत हाल किस वजह से जी, उसमें भी पाकिस्तान ने पहले बैटिंग की थी, आज भी पाकिस्तान ने पहले बैटिंग की है। चाहे इसके कि हाँ एक डिसेंट बहुत ज़्यादा बॉलर्स आए कि बगैर रिजवान वगैरह चले गए, उसके बाद हारिस से बड़ी उम्मीद थी स्पिनर की गेंद पर, वो भी चले गए, लेकिन बहरहाल वो सिचुएशन ऐसी है कि पाकिस्तान की जीत के इम्कानात बहुत रोशन है, क्योंकि मैं तो आखिरी गेंद तक पाकिस्तान के साथ रहूँगा, तो मेरी एक्साइटमेंट भी इसीलिए लग रही है। हाँ, अगर बारिश हो गई इस सूरत में कल का एक रिजर्व डे रखा है, और कल ही कुछ नए रूल आईसीसी ने इंट्रोड्यूस करवाया जी। यानी कल की सूरत में यानी आज मैच ख़राब हो जाए या बारिश की वजह से रुक जाए तो मंडे का दिन रखा, पहले 2 घंटे रखे गए थे, फिर उसको मजीद एक्सटेंशन देके 4 घंटे कर दिया गया, यानी बरोज पीर एक एक्स्ट्रा डे रख लिया गया है, कवर डे रख दिया गया है, जिसके लिए फाइनल हर हाल में होना है। अगर उसके बावजूद भी बारिश हर तरीके से इस माहौल को ख़राब कर देगी तो फिर दोनों टीमों को जिसे कहते हैं ना कंबाइंड चैंपियन एक डिक्लेयर कर दिया जाएगा। लेकिन बहरहाल आज के उस दिन के हवाले से कुछ आपको चीज़ें बताऊं तो सूरत हाल इस वजह से ये है कि इस वक्त ऑस्ट्रेलिया के अंदर मैच है और इंग्लैंड के साथ इस वक्त फाइनल है, और तो ऑस्ट्रेलिया के जितने भी ऑडियंस है ना, तो आपको पता है एक राइवलरी है, जिस तरह इंडिया और पाकिस्तान की हमेशा है, तो एशिया सीरीज़ और दूसरी सीरीज़ से मुतल्लिक आप बहुत अच्छे से जानते हैं। तो ऑस्ट्रेलिया की जितनी भी पब्लिक है ना, जो उनकी ऑडियंस है, वो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं। और माहौल वाकई, मेरे कुछ दोस्तों से बात हुई जो स्टेडियम के गिरदोनवा में है या कुछ स्टेडियम के अंदर हैं या कल रात से ही कवर कर रहे थे, क्योंकि बल्कि कल दोपहर को तो उन्होंने बाकायदा प्रैक्टिस सेशन भी उन्होंने जाके देखा था। तो वो तमाम जितने ऑस्ट्रेलियंस हैं वो पाकिस्तान की भरपूर सपोर्ट करते हुए नजर आए, और ये भी बहुत कम हिस्ट्री के अंदर ऐसा हुआ है। इतने खूबसूरत माहौल में इतने ज़बरदस्त किस्म की मेलबर्न की इस ग्राउंड के अंदर जहाँ ये मैच हो रहा है, तो ऑस्ट्रेलियंस पाकिस्तान को सपोर्ट करें। यही नहीं ऑस्ट्रेलियन पाकिस्तान सपोर्ट करें, बल्कि इंडियन फैंस से मुतल्लिक मेरे पास खबरें हैं, और जो शॉर्ट्स में टीवी पे देख रहे हो तो इंडियन फैंस भी पाकिस्तान की सपोर्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। उन्हें कहा बस इंडिया और पाकिस्तान का फाइनल नहीं हुआ तो क्या हुआ, अब पाकिस्तानी जो दोस्त हमारे ऑस्ट्रेलिया के अंदर मौजूद हैं हमने उनको सपोर्ट करना है, और वो डेफिनेटली पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं, तो इंडियन फैंस भी कर रहे हैं। दुनिया भर के दीगर इंटरनेशनल क्रिकेटर्स की बात करो तो इवन ब्रायन लारा ये कह रहे हैं कि मेरी ख्वाहिश है कि ये जो ट्रॉफी है ना, ये पाकिस्तान जीते, ये एशिया के अंदर ही है। तो बड़े बड़े क्रिकेटर्स तक ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इंग्लैंड को अगर ऑस्ट्रेलिया में ये शिकस्त हो जाए तो ये पाकिस्तान की बहुत ही बड़ी फतह करार दी जाएगी। और जो इन तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से जानते हैं, जो एनालिस्ट हैं, उनका भी यही मानना है कि पाकिस्तान को ये मैच जीतने में किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ नर्व्स के ऊपर थोड़ा सा कंट्रोल रखना जी।
اب آ جاؤں جی دیگر کچھ آسپیکٹ تو پرسوں نا رمیز راجہ صاحب چیئرمین پی سی بی انہوں نے ٹیم کے ساتھ وقت گزارا تھا، اسپیشلی وہ گئے ہوئے تھے، ظاہری بات ہے. انہوں نے نا جو بتانے والے بتاتے ہیں کہ بالکل 92 میں جو عمران خان صاحب نے اپنے تمام کھلاڑیوں کو تقریر کی تھی نا ڈریسنگ روم کے اندر، سیم، کیونکہ رمیز راجہ اس وقت بھی اس ٹیم کا حصہ تھے، سیم وہی تقریر کی. عمران خان صاحب کا خاص مثبت پیغام پہنچایا ٹیم کے ساتھ. رمیز راجہ صاحب نے شیئر کیا کہ عمران خان صاحب نے آپ لوگوں کے لیے یہ میسج بھیجا ہے آج کے اس فائنل ڈے کو جیتنے کے لیے. وہ کس طرح ہے وہ تھا. اس کے بعد عمران خان صاحب نے اس وقت جو پیغام دیا تھا سیم 92 والا وہ رپیٹ، کوئی سچویشن بھی بہت زیادہ چینج ہوگی. تو آج صبح نا عمران خان صاحب نے کچھ ٹویٹ کیے، دونوں ٹویٹ، وہ انہوں نے جیت کی پوری ٹپ بتائی ہے. اور آپ یقین جانیں میں تو صرف سن کے اتنا زبردست لگ رہا ہے، تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بابر اعظم اس پہ عمل بھی کریں گے، پاکستانی بالرز بھی اس پہ عمل کریں گے. عمران خان نے کہا مائی میسج ٹو دا پاک کرکٹ ٹیم ٹوڈے از دا سیم آئی گیو اوور ٹیم ان 1992 ورلڈ کپ فائنل. میں سیم وہی میسج دوں گا جو 1992 کے فائنل میں نے ٹیم کو دیا تھا. فرسٹ، پہلی بات، انجوائے کریں اس دن کو. یہ دن بار بار نہیں آنا، ہر ایک کو موقع نہیں ملتا ٹو گیٹ دا پلین ورلڈ کپ فائنل. اینڈ ڈونٹ گیٹ اوور، اور بہت زیادہ ایکسائٹیڈ بھی نہیں ہو آپ. اس دن کو انجوائے کریں سب سے پہلی بات، یعنی سب سے پہلے اپنے آپ کو ریلیکس کریں کہ بہت بڑا دن ہے، اور آپ اپنے آپ کو خوش قسمت ڈکلیئر کریں کہ آپ اس دن کو آپ خود انجوائے کریں، کیونکہ ہر ایک کی قسمت میں نہیں آتا ورلڈ کپ کا فائنل. اچھا جی، دوسری چیز بڑی امپورٹنٹ انہوں نے بولی، انہوں نے کہا سیکنڈ، یو ول ون اف یو آر ولنگ ٹو ٹیک رسک. آپ جیت جائیں گے اگر آپ رسک لینے کی خواہش رکھتے ہیں، یعنی کورڈ ہو کے ڈر کے کھیلے نہیں، رسک لیں. جی ہاں، رسک لیں گے تو آپ جیت سکتے ہیں. اینڈ کین کیش ان اور مسٹیکس بائی اوپوننٹس. جو آپ کے مخالف ہے یعنی آسٹریلین ٹیم ہے، ان کی غلطیوں کو کیش کریں، ان کی غلطیوں کو کیش کریں، تب آپ یہ جیت سکتے ہیں. پھر کٹ شاٹ انہوں نے مزید اس کو اور پریسائز وے میں دوسرے ٹویٹ میں بتا دی کہ دیٹ مینس پلئنگ ود این اٹیکنگ مائنڈ سیٹ. جارحانہ انداز سے کھیلیں، اٹیکنگ مائنڈ سیٹ کے ساتھ کھیلیں، تو آپ کو یہ ٹورنامنٹ جیتنے میں، اس کا فنالے جیتنے میں کسی قسم کی کوئی دقت نہیں ہے. عمران خان صاحب نے کہا یہی میسج میرا 92 میں تھا، یہی میسج آج کے بابر اعظم کو ہے. بینگ اے اسکپر میں آپ کو بتا رہا ہوں. انہوں نے کہا گڈ لک، دا ہول نیشن از پریئنگ فار یو فار یور سکسیس. میں نے کہا پورا پاکستان آپ کی کامیابی کے لیے دعا گو ہے. تو اس میسج کے ساتھ پاکستان کی ٹیم نے آغاز کیا. جیتنے والا ہی جیت کا مشورہ دے سکتا ہے نا، ہارنے والا کب جیت کا مشورہ دے سکتا ہے. اور بابر اعظم وہ ویسے بھی ایک اٹیکنگ کپتان ہے، اور ان کی بیٹنگ کے اندر بھی ایسے ہی لگتا ہے، اور ان کی کیپٹنسی کے اندر بھی چلتا ہے. تو اس موقع پر اسکپر کا یہ میسج ڈیفینیٹلی بہت اہم تصور کیا جاتا ہے. چاہے اس کے کہ میں تھوڑا سا سیاسی ٹچ دے دوں. شاہ محمود قریشی صاحب نے آج بولا کہ شاہ محمود قریشی صاحب ویل انفارمڈ سیاستدان ہیں. انہوں نے یہ ضرور بولا کہ پنڈی اور لندن یہ ایک پیج پہ نہیں ہے، اور جس کی وجہ سے اس وقت پرابلم آ رہی ہے. اور کل میمز بنانے والوں نے یہ بھی کہا تھا کہ لندن والوں کو پنڈی کے ساتھ ایک پیج پہ ہونے کا طریقہ بغیر بھی معلوم نہیں ہے، ان کے پاس وہ سلیبس بھی موجود نہیں ہے. تو بہرحال شاہ محمود قریشی صاحب اس مگر میں اس کو کرکٹ کے میننگ میں لے لوں تو ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ پوری شریف فیملی اس وقت لندن میں ہے. نواز شریف صاحب لندن میں، شہباز شریف صاحب لندن میں، مریم نواز صاحب لندن میں، اور دیگر شہباز شریف صاحب کی فیملی، نواز شریف تمام کے تمام لندن میں ہیں. یہ کس کو سپورٹ کریں گے؟ سوشل میڈیا پہ میمز یہ بنی ہے کہ یہ اس کو سپورٹ کریں گے جس ملک کو چھوڑ کر یہ لندن گئے، یا اس ملک کو سپورٹ کریں گے جہاں لندن والے آج کرکٹ کھیل رہے ہیں، یعنی انگلینڈ والے کرکٹ کھیل رہے ہیں. شاید کنفیوژن میں، لیکن میرا ماننا یہ ہے کہ نواز شریف ہمیشہ سے پاکستان کی ٹیم کو سپورٹ کرتے تھے، اور ڈیفینیٹلی پاکستان کے پرائم منسٹر ہے. لیکن اس طرح کی ویوز ہے کہ وہ کسی خاص مشکل میں، قطن کسی خاص مشکل میں، آج فیملی پوری بیٹھ کے انگلینڈ میں پاکستان کی فتح کی دعا کر رہی ہے کہ ورلڈ کپ کے فائنل میں ہو جائے. تو میں نے کہا یہ ایکسائٹڈ مومنٹس تھی، تو جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی اگلے ویلاگ میں پاکستان کی جیت کے ساتھ آپ کے پاس آئیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.